खुश आमदीद YBR वॉरियर्स विजडम, जहां लेजेंड्स जिंदा हैं और बहादुरी वक्त के साथ गूंजती है। हेलो, मैं हूं शारिक महमूद खान। मेरी जानिब से तारीख के इन बेखौफ जंगजुओं को खराज तहसीन है जिन्होंने अपने हौसले, हुकमत अमली और नाकाबिल शिकस्त ईमान के जरिए दुनिया की शक्ल बदली। YBR मेरे बच्चों यासा, बाजिल और रूहा के नामों से आया है, और यही वो तरगीब है जो हमें हर कोने से बहादुरी की असल कहानियां महफूज करने और शेयर करने की तरफ ले जाती है। यहां हम सिर्फ कहानियां नहीं सुनाते, हम खालिद बिन वलीद, सलाहुद्दीन आयूबी, टीपू सुल्तान और दीगर के दास्तानों में जिंदगी फूंकते हैं। हकीकी हैरो, हकीकी तारीख। अगर आप ये मानते हैं कि बहादुरी को कभी फरामोश नहीं किया जाना चाहिए, तो आप सही लाइक करें, कमेंट्स करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें और मेरे साथ सफर में शामिल हों जहां तलवारें और कहानियां दुनिया को बदल देती हैं। हम आपके लिए रोजाना आधे रात को सवाए एतवार के नई हकीकी कहानियां लाते हैं। अब कहानी शुरू होती है। हिस्सा अव्वल, नवासे रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सिर्फ नाम नहीं, इमाम हुसैन, एक नाम जो तारीख में अदल, सच्चाई और कुर्बानी का दूसरा नाम बन चुका है। वो हसीन जंकीर गो में रसूलुल्लाह का खून दौड़ता था। जंग के लबों पर कुरान की तिलावत, निगाहों में नूर नबूत और दिल में उम्मत की खैर खवाही बसती थी। मदीना की पाकसर जमीन पर पलने वाले हुसैन चरान बचपन ही से नबूत के साये में परवान चढ़े, लेकिन जब खिलाफत बादशाहत में तब्दील होने लगी, जब दीन को जाती मफाद की चादर में लपेटा जाने लगा, तो इमाम हसीन खामोश न बैठे। इनके सामने दुनिया की चमक न थी, बल्कि मकसद सिर्फ एक था, इस्लाम के असल चेहरे को बचाना। यजीद एक ऐसा शख्स जो खिलाफत के नाम पर हुकूमत का ताज पहनना चाहता था, मगर किरदार में वो नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दुश्मनों की रोश पर चल रहा था। इमाम हुसैन को बियत का मुतालबा किया गया, लेकिन उन्होंने दो टूक कह दिया, मेरे जैसा तेरे जैसे की बियत नहीं कर सकता। ये फैसला तारीख के सबसे अजीम सफर का आगाज था, एक सफर जो करबला की तपती रेतों पर प्यासे लबों और कटे सरों के साथ मगर सर बुलंद होकर तमाम हुआ। अगर आपको हुसैन की ये अजीम इब्तिदा मुतासिर करे तो दिल से एक लाइक जरूर करें। हिस्सा दूम, कोफा की दावत और काफिले की रवानगी। जब कोफा के लोगों ने यजीद की खिलाफत के खिलाफ आवाज बाज बुलंद की, तो उन्होंने इमाम हुसैन को खतूत भेजकर अपने दरमियान बुलाया। खतूत इतने ज्यादा थे कि उन्हें ले जाने के लिए थैले इस्तेमाल हुए। कोफा के हजारों अफराद ने वादा किया, आइए हम आपके साथ हैं। इमाम हुसैन ने पहले अपने कासिद मुस्लिम बिन अकील को कोफा भेजा। मुस्लिम बिन सवस की शहादत की खबर जब इमाम हुसैन सनन को रास्ते में मिली तो हालात वाज़ेह हो गए, कोफा धोखा दे चुका था। मगर हुसैनी रुके नहीं, क्योंकि इनका सफर दुनियावी जीत के लिए नहीं बल्कि हक के ऐलान और बातिल की रसवाई के लिए था। इनके साथ फकत शैप्सी डिया जानसार थे, जिनमें खानदान, बच्चे, बुजुर्ग, गुलाम और शेर दिल साथ ही शामिल थे। मदीना से मक्का और मक्का से करबला का ये सफर सिर्फ फासला तय करने का नाम न था, बल्कि ये कुर्बानी की सरजमीन पर कदम रखने की तैयारी थी। डेथ महरम करीब आ रही थी, पानी बंद कर दिया गया, खैमों में प्यास की शिद्दत, बच्चों के सस्कते लब और माँ बाप की आंखों में तड़प, मगर ईमान में जरा सी लर्जिश ना आई। अगर ये बाब आपके दिल को छू जाए तो कमेंट करके अपनी दुआओं में जरूर याद रखें। हिस्सा सूम, करबला की सुबह, वफा की शाम। 10 मुहर्रम अल हराम सुन शश्चियत हिजरी, सूरज तलू हुआ मगर ये रोशनी ना थी। ये तारीख का सबसे गमगीन दिन था। इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु अन्हु ने आखिरी रात इबादत में गुजारी। सुबह होने से पहले अपने जानतारों को गले लगाया, हर एक को इजाजत दी कि चाहें तो चले जाएं, मगर वो तो शौक शहादत के मुसाफिर थे। उन्होंने कहा, या हुसैन एंड प्रेसिडेंट, हम आपके बगैर जीना नहीं चाहते। फिर एक एक करके मैदान में उतरे।
حبیب بن مظاہر، مسلم بن اوسجا، عباس السا، قاسمس، حتیٰ کہ 6 ماہ کا علی اصغرہ بھی شہید کر دیا گیا۔ کسی نے پیاس کی شکایت نہ کی، کسی نے زندگی کی بھیک نہ مانگی۔ حضرت عباس اب حارث بن حرب نے نہر پر جا کر پانی لیا، لیکن لبوں تک لا کر واپس رکھ دیا کہ حسین سب پیاسے ہیں، میں کیسے پیوں؟ جب امام حسین تنہا رہ گئے تو انہوں نے زخموں سے چور جسم کے ساتھ آخری خطبہ دیا۔ یزیدی لشکر نے پھر بھی حملہ کیا، نیزے، تلواریں تب چلے، مگر حسین کا سر جھکا نہیں۔ آخرکار وہ سجدے میں گئے اور ظالموں نے سر قلم کر دیا۔ اس ایمان اور عشق کی روشنی کو دوسروں تک پہنچائیں۔ یہ حصہ شیئر ضرور کریں۔ حصہ چہارم، شہادت کے بعد پیغام کا آغاز، امام حسین کا سر اور ان کا سر نیزے پر بلند کیا گیا اور اہل بیعت کے قافلے کو قید کیا گیا۔ زینب بن علی جو اس وقت کربلا کی اصل ترجمان بنے، ظلم کے درباروں میں حقیقت کا چراغ بن کر گئیں۔ دمشق کے دربار میں جب یزید کے سامنے حسین ٹھرن کا سر رکھا گیا تو زینب نے فرمایا، تو سمجھتا ہے حسین مارا گیا؟ ہرگز نہیں، ہم نے اپنے خون سے دین بچایا ہے۔ یہ شہادت رائیگاں نہ گئی، یزید کی حکومت لرزنے لگی۔ حسین ٹھہرا کا پیغام صدیوں کے اندھیروں میں روشنی بن کر پھیل گیا۔ کربلا فقط ایک مقام نہیں، یہ ہر دور کے ظالم کے خلاف ایک اعلان ہے کہ اگر تم ظالم ہو تو ہم حسین ٹھہرنے کے ماننے والے ہیں۔ کربلا نے امت کو سکھایا، کبھی بھی سچ کے راستے سے پیچھے نہ ہٹنا، چاہے تمہیں اپنی جان، اپنے بچے، اپنی عزت سب قربان کرنا پڑے۔ اگر آپ اس پیغام کو دل سے محسوس کرتے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ایسا حق ہمیشہ زندہ رہے۔ حصہ پنجم، کربلا فقط تاریخ نہیں، روح کا آئینہ۔ کربلا ختم نہیں ہوئی کیونکہ ظلم آج بھی زندہ ہے اور حسین اور کا پیغام بھی۔ ہر وہ دل جو حق کے لیے دھڑکتا ہے وہ حسین کا وارث ہے۔ ہر وہ آنکھ جو مظلوم کے لیے نم ہو وہ زینب کی گواہ ہے۔ حسین کا پیغام مسجدوں میں نہیں، دلوں میں بستا ہے۔ وہ سکھاتے ہیں، حق پہ ڈٹ جاؤ چاہے تم اکیلے ہو، باطل سے مت ڈرو چاہے وہ تخت پر بیٹھا ہو، اور دین کو بچانے کے لیے سب کچھ قربان کرو، حتیٰ کہ اپنی جان بھی۔ آج اگر ہم چاہتے ہیں کہ اسلام پھر سے روشنی کا مینار بنے تو ہمیں کربلا کی روح کو زندہ کرنا ہوگا۔ کردار، صداقت، غیرت، وفا، اور یاد رکھو حسین وہ سورج ہے جو غروب ہو کر بھی صدیوں کو روشن کر گیا۔ اگر آپ چاہتے ہیں کہ حسین ٹھہرنے کی روشنی نسلوں تک پہنچے تو بیل آئیکن دبا کر اس چراغ کو ہمیشہ جلتا رکھیں۔ اور جیسے ہی بہادری اور شجاعت کی اس کہانی کا اختتام ہوتا ہے، یاد رکھیں یہ لیجنڈ یہاں ختم نہیں ہوتا۔ اگر آپ مزید بہادر جنگجوؤں، ناقابل تسخیر حوصلے اور لازوال جنگوں کی کہانیاں سننا چاہتے ہیں تو لائک کریں، کمنٹ کریں، شیئر کریں اور سبسکرائب کریں تاکہ اس سفر کو جاری رکھ سکیں۔ اور بیل آئیکن دبانا نہ بھولیں تاکہ آپ سب سے پہلے اگلی لیجنڈری کہانی سن سکیں۔ ہم آپ کے لیے روزانہ آدھی رات کو نئی حقیقی کہانیاں لاتے ہیں سوائے اتوار کے۔ تلوار اپنی کہانی جاری رکھتی ہے، صرف YBR Warriors Wisdom۔